जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम देखने और मेरे सुनने वाले सामाईन और नाजरीन को इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी की तरफ से इमरान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। दरियाओं की सरजमीन पंजाब सकाफत, अदब, मुआशरत और मईशत का गहवारा है। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में अपनी तारीखी अहमियत, जोग्राफियाई महल वकूफ और ज़रई अजनास की पैदावार के हवाले से इनफरादी हैसियत रखने के साथ साथ आलमी शोहरत भी रखते हैं। पाकिस्तान का 12वां बड़ा शहर होने का एहसास रखने वाला सरगोधा शाहीनों के शहर के नाम से जाना जाता है। पाकिस्तान में सबसे लजीज और आला कीनों की पैदावार के हवाले से शोहरत रखने वाला शहर सरगोधा 1903 में कायम हुआ। ये शहर तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में सबसे नुमाया है। सरगोधा शहर 7 तहसीलों पर मुश्तमिल है, जिनमें सरगोधा, कोट मोमिन, भलवाल, शाहपुर, सिलावाली, साहिवाल और भेरा शामिल हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद 1940 में इससे जिले सदर मकाम का दर्जा दिया गया। सरगोधा शहर एक इंतहाई मुनज़्ज़म और दीदाज़ेब शहर है। ये पाकिस्तान का पहला शहर था जो मास्टर प्लान के तहत आबाद किया गया, जिसकी आबादी 45 लाख के लगभग है। इसका कुल रकबा 5884 मुरब्बा किलोमीटर है। सरगोधा शहर तारीखी हवालों से भी खासा अहम है। कई जंगजुओं ने इस इलाके को अपना ठिकाना बनाया, यहाँ से गुजरते हुए क़याम किया। इन्हीं में एक अहम नाम शेर शाह सूरी का है, जिसने यहाँ क़याम के दौरान सरगोधा की तहसील भेरा में 16वीं सदी में एक शानदार मस्जिद की तामीर करवाई। ये मस्जिद फन्ने तामीर का शानदार नमूना होने के साथ साथ रिवायती शाही जाह जलाल की अक्कास है। इसकी 18 से 27 फुट चौड़ी दीवारों की तामीर में चूने और पत्थर के साथ साथ मजबूती के लिए देयार की लकड़ी का भी इस्तेमाल किया गया। मस्जिद 3 बड़े गुंबदों की हामिल है, जिनमें दरमियान वाला गुंबद बाकी 2 गुंबदों से बड़ा और इंतहाई जाज़िब नजर है। मस्जिद के अंदर शानदार काशीकारी मस्जिद के हुस्न को दोबाला कर देती है। सरगोधा शहर में वाक़े गवर्नमेंट अंबाला मुस्लिम हाई स्कूल दरअसल सिखों की तारीखी इबादत गाह यानी कदीम गुरुद्वारा था, जो 1905 में तामीर किया गया। 1972 से ये गुरुद्वारा अंबाला मुस्लिम हाई स्कूल के नाम से जाना जाता है, लेकिन इसकी तर्ज तामीर, इसके तशख्खुस की आज भी वाज़े दलील है। इसी तरह हिंदू मजहब से ताल्लुक रखने वाले सरगोधा के बासियों की बाकियात आज भी इनके तर्ज जिंदगी की झलक दिखाते नजर आते हैं। सरगोधा शहर में वाक़े हिंदू मुआशरत के धुंधले अक्स अब भी देखने को मिलते हैं। इस दौर का बनाया गया हिंदुओं का मंदिर आज भी यहाँ मौजूद है।
1957 میں شہر کے وسط میں 4 اطراف سے آتے بازاروں کے بیچ بنائی گئی گول مسجد مسلم فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ 200 دکانوں کے اوپر تعمیر کی گئی یہ مسجد یہاں آ کر بسنے والے مسلمانوں نے تعمیر کی، جس میں بیک وقت 5000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ یہ مسجد اس شہر کی تاریخی اور انتہائی خوبصورت مسجد ہے، جو اس شہر کا حسن بڑھانے کا باعث ہے۔ سرگودا شہر سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر واقع کرانا ہلز اس میدانی علاقے میں واقع قدرت کے شاندار نمونوں میں سے قابل دید نمونہ ہے۔ دریائے چناب تک پھیلے یہ چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کے سلسلے آپ کو بالائی علاقہ جات کے گمان میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ سرگودا کا علاقہ کرانا سٹور کرشنگ کے حوالے سے پاکستان بھر میں مشہور ہے۔ میں پتھروں کی کرشنگ کر کے ملک بھر کی ڈیمانڈ پوری کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دریائے جہلم، جنا ہال، ریلوے اسٹیشن، کمپنی باغ، کرکٹ، ہاکی اور فٹ بال کے اسٹیڈیمز، ہارس چوک، اورنج چوک، بس اسٹاپ شہر کے قابل ذکر مقامات ہیں۔ اس شہر کا تعلیمی معیار انتہائی بلند ہے۔ بے شمار سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے معیاری تعلیم مہیا کرنے کے لیے خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ سرگودا میں واقع پاکستان ایئر فورس کا بیس مصحف علی میر کے نام سے معروف ہے۔ ایئر بیس کو اس وجہ سے بھی شہرت حاصل ہے کہ 1965 کی جنگ میں مشہور زمانہ پائلٹ ایم عالم نے اسی ایئر بیس سے اپنا طیارہ اڑایا تھا۔ پنجابی یہاں پر بولی جانے والی سب سے اہم زبان ہے۔ اس کے علاوہ اردو اور دیگر زبانیں بھی بولی اور سمجھی جاتی ہیں۔ سرگودا کے لوگ خوش خوراکی میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ مٹن، مکھنی کڑاہی یہاں کی سب سے مشہور خوراک ہے۔ اس کے علاوہ جھال چکیاں کی دال پورے ملک میں مشہور ہے۔ سرگودا مذہبی رواداری کے حوالے سے بھی خاص پہچان رکھتا ہے۔ مختلف مذاہب اور مسالک کے افراد باہمی یگانگت سے رہتے ہوئے ایک دوسرے کے عقائد کا احترام کرتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم فیروز خان نون، معروف ادیب ڈاکٹر وزیر آغا، وسیع شاہ، معروف گلوکار ملکو، فلم سٹار نیلو، گیتا بالی، معروف کرکٹر محمد حفیظ کا تعلق سرگودا سے ہے۔ سرگودا ایک ترقی پسند سوچ کے حامل افراد کا علاقہ ہے جو معاشی، ثقافتی، سماجی اور معاشرتی حوالوں سے پنجاب کے اہم ترین خطے کی نمائندگی کرتے ہیں۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ، السلام علیکم۔